लाइफ बुशरा के मौजूद साथियों, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो होने वाली है एक ऐसी शख्सियत के बारे में जो आप और मेरे हम सब के बहुत फेवरेट हैं। जी हाँ, यहाँ बात हो रही है जुनैद जमशेद की। जुनैद जमशेद 30 सितंबर 1964 को कराची में पैदा हुए। जुनैद जमशेद की ज़िंदगी के ये 52 साल बहुत सी कामयाबियों के साथ साथ मुश्किलात पे भी मुश्तमिल रहे। उन्होंने लाहौर के इंजीनियरिंग कॉलेज से तालीम हासिल की। 1980 में उन्होंने वाइटल साइन के नाम से एक म्यूज़िक ग्रुप बनाया जिसमें वो मेन सिंगर रहे। उन्हें म्यूज़िक में बहुत इंटरेस्ट था, तभी अपनी इंजीनियरिंग की फ़ील्ड छोड़ के वो म्यूज़िक फील्ड में आ गए और इसी को अपना करियर बना लिया। इनके ग्रुप में शहजाद, रुहेल हयात और सलमान अहमद जैसे लोग शामिल थे। उस वक्त वाइटल साइन के गानों को इतनी शोहरत हासिल हुई कि ये ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी सुने जाने लगे। वाइटल साइन के मशहूर गानों में एक मिली नगमा दिल दिल पाकिस्तान आज भी बेहद मकबूल है। BBC के एक सर्वे के मुताबिक दिल दिल पाकिस्तान दुनिया के चंद गिने चुने पुरअसर तरीन कौमी नगमों में शुमार होता है। यहाँ तक कि दिल दिल पाकिस्तान को पाकिस्तान का दूसरा कौमी तराना भी कहा जा सकता है। 2007 में जुनैद जमशेद की कौमी खिदमात पे उन्हें तमग़े इम्तियाज़ से भी नवाजा गया। 1990 में वाइटल साइन ग्रुप टूट गया, लेकिन जुनैद जमशेद ने अपना म्यूज़िक का सफ़र जारी रखा। जुनैद जमशेद की ज़िंदगी में सबसे बड़ी तब्दीली 2004 में आई, जब वह म्यूज़िक की दुनिया को खैरबाद कह के इस्लाम की तबलीग की तरफ आ गए। उन्होंने अपने म्यूज़िक करियर को उस वक्त खैरबाद कहा जब वो अपने उरूज पर थे और लाखों मद्दाहों के दिलों पर राज कर रहे थे। इस तब्दीली से उन पर कई मुश्किलात आईं और जुनैद जमशेद की ज़िंदगी का सबसे कठिन दौर वही था, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और बहुत बहादुरी के साथ अपने हालात का सामना किया। आज आपको एक और शख्सियत के बारे में बताती हूँ कि जिन्होंने जुनैद जमशेद का बहुत साथ दिया। वो उनके एक करीबी दोस्त हैं जिनका नाम है सुहेल खान। सुहेल खान ने BCom करने के बाद एक गारमेंट फैक्ट्री में छोटी सी मुलाजमत शुरू कर दी। वो फैक्ट्री में 3 साल तक काम करते रहे, तभी उन्होंने अपना बिज़नेस स्टार्ट करने का सोचा। सुहेल खान ने जैसे तैसे करके 50,000 रुपये जमा किए और नौकरी छोड़ के 9 सिलाई मशीनें ख़रीदी और NI के नाम से एक गारमेंट का छोटा सा कारोबार शुरू किया। इस कारोबार में अल्लाह पाक ने इनको बहुत तरक्की दी और ये कामयाब होने लगे, यहाँ तक कि इनको दुनिया भर से ऑर्डर मिलने लगे। आखिरकार ये मुल्क के बड़े बड़े एक्सपोर्टर्स में शुमार होने लगे। 1990 तक उनका कारोबार मज़ीद तरक्की करता गया। इन्होंने 2000 में तबलीगी जमात की शमूलियत इख्तियार की। इनका ज़्यादा वक्त मौलाना तारिक जमील के साथ गुजरने लगा, जिनके साथ ये चिल्ले पे जाने लगे। जुनैद जमशेद जब तबलीगी जमात में शामिल हुए तो सुहेल खान इनके दोस्त बन गए। जुनैद जमशेद ने उस वक्त अपने नाम से एक गारमेंट ब्रांड निकाला जिसका नाम जे डॉट था। ये ब्रांड फ़ायदा देने के बजाय नुकसान से दो चार होने लगा। उनका ये ब्रांड मार्केट में अपनी जगह बनाने में नाकाम हो गया, जबकि जुनैद जमशेद उस वक्त म्यूज़िक को छोड़ के अपनी ज़िंदगी अल्लाह के लिए वक्फ करना चाहते थे। लेकिन हर इंसान की तरह उन्हें अपने मुस्तकबिल के हवाले से मुख्तलिफ़ ख़दशात भी लाहक थे, क्योंकि वो गाना गाने के अलावा कोई हुनर नहीं जानते थे। तो इस तरह उनके ख़दशात दुरुस्त भी थे। 2002 में जुनैद जमशेद ने पेप्सी के साथ करोड़ों के कॉन्ट्रैक्ट भी साइन किए हुए थे, जिसमें उन्होंने उनके लिए एक एल्बम भी बनाना था, जबकि अब मामला दूसरा हो गया था। वो गाना गाने के पैसे तो ले चुके थे, लेकिन अब तबलीग में आने के बाद वो गाना नहीं गाना चाहते थे। उन्होंने दाढ़ी रख ली थी और इसके बाद उनका दिल गाना गाने को नहीं मानता था। आखिरकार उन्होंने गाना गाने से मना कर दिया और मना करने की देर थी कि उनके सब कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दिए गए और एक ही रात में वो अर्श से फर्श पर आ गए। उनकी फैमिली एक लग्जरी लाइफ गुजार रही थी और उनके बच्चे एक महंगे स्कूल में पढ़ रहे थे, तब उनको भी सरवाइव करना पड़ा। यानी कि जुनैद जमशेद के तमाम खदशात अब सच साबित हो रहे थे। जुनैद जमशेद का कहना था कि उस ज़माने में उनके पास 100 रुपये भी नहीं होते थे कि वह वालदा की दवाई ला सकें। एक दिन जुनैद जमशेद ने सुहेल खान से रब्ता किया और सुहेल खान इनके लिए गायब मदद साबित हुए। सुहेल खान के मशवरे पर ही जुनैद जमशेद ने अपने ब्रांड पे तवज्जो देने का सोचा, मगर उनके पास सरमाया नहीं था। उन्होंने सुहेल खान के साथ पार्टनरशिप की और काम शुरू किया। उस वक्त सुहेल खान ने तारिक रोड, गुलशन इकबाल और हैदरी में 3 दुकानें ख़रीदी और काम शुरू कर दिया।
لیکن اتنی محنت کے بعد بھی برانڈ کامیاب نہیں ہو سکا۔ اس سب کے بعد جنید جمشید بہت ڈسہارٹ ہو گئے اور واپس گانا گانے کی طرف چلے گئے۔ لیکن جنید جمشید کا دل گانا گانے میں نہیں لگا اور وہ واپس آ گئے، مگر اب بھی بہت کوششوں کے باوجود برانڈ بہت بری طرح ناکام رہا۔ ساتھ ہی جنید جمشید کا مالی بحران بھی بڑھتا چلا گیا۔ لیکن جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ پاک اپنے بندے کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا، اسی طرح اللہ پاک نے جنید جمشید کے لیے بھی مدد بھیجی۔ انہی دنوں سہیل خان اور جنید جمشید مشورے کے لیے مولانا تقی عثمانی صاحب کے پاس ان کے مدرسے ملنے گئے۔ مولانا صاحب نے دونوں کی باتیں آرام سے سنی اور کہا کہ آج میں تمہیں کامیابی کا گر بتاتا ہوں، اس کے بعد تمہارا مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ مولانا صاحب نے فرمایا کہ تم دو آپس میں بزنس پارٹنر ہو، آج سے اللہ کو اپنا تیسرا پارٹنر بنا لو اور تم ہمیشہ کامیاب رہو گے۔ یہ دونوں جب مولانا صاحب کے پاس سے واپس آئے تو انہوں نے ایک نیا کانٹریکٹ ڈیزائن کیا جس میں بزنس کا تیسرا پارٹنر اللہ تعالیٰ تھے۔ یہ دونوں اپنے بزنس کا تیسرا حصہ اللہ تعالیٰ کے نام پہ اکاؤنٹ میں ڈالنے لگے۔ اس اکاؤنٹ کے کھلنے کی دیر تھی کہ جنید جمشید کے برانڈ جے ڈاٹ کو پڑ لگ گئے اور جے ڈاٹ ملک کے بڑے اور کامیاب برانڈز میں شامل ہو گیا۔ اب ان لوگوں نے اپنے منافع کا تیسرا حصہ اللہ کے نام پہ دینا شروع کر دیا اور دیکھتے ہی دیکھتے جے ڈاٹ دنیا کا مشہور ترین برانڈ بن گیا۔ پاکستان میں اب تک اس کی 65+ برانچز موجود ہیں، جبکہ عالمی سطح پہ جے ڈاٹ کے 8 بڑے شو رومز ہیں۔ جے ڈاٹ نے عالمی سطح پہ 10 فرنچائزز بھی دے رکھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ پارٹنرشپ نے سہیل خان اور جنید جمشید کے کاروبار کو بہت ترقی دی۔ جنید جمشید نے اپنی پارٹنرشپ کا ایک بڑا حصہ بھی اللہ کے نام پہ وقف کیا، مسجدیں بنوائیں، بیواؤں یتیموں کی مدد کی، طالب علموں کو اسکالرشپس دی۔ وہ گانا گاتے تھے تو وہ مشہور تھے، وہ اللہ کے راستے پہ آئے تو مشہور ترین مذہبی اسکالر بن گئے۔ وہ جب گلوکار تھے تو لوگ ان سے آٹوگراف لیتے تھے، جب وہ دین کی طرف آئے تو لوگ ان کے ہاتھ چومتے تھے۔ وہ ایز اے سنگر پیسے کے پیچھے بھاگتے تھے اور اب ان کے پاس اتنا پیسہ تھا کہ وہ خرچ کرتے کرتے تھک گئے، مگر پیسہ بڑھتا ہی گیا۔ سہیل خان کا کاروبار بھی پھیلتا چلا گیا اور آج ان کے ہر کاروبار میں دوسرے یا تیسرے پارٹنر اللہ تعالیٰ ہیں۔ سہیل خان کے گھر کا حصہ ایک چندہ باکس ہے جس میں ان کے خاندان کا ہر فرد روز اللہ کے نام پہ پیسے ڈالتا ہے اور بعد ازاں یہ پیسے ضرورت مندوں کو دے دیے جاتے ہیں۔ جنید جمشید نے اللہ کے لیے اپنی شہرت کو ٹھکرا دیا اور اللہ نے انہیں دنیا و آخرت کی عزت سے نوازا۔ یہاں مجھے جنید جمشید کا ایک انٹرویو یاد آیا جب اینکر نے پوچھا تھا کہ کیا کبھی ایسا موقع آیا کہ آپ کو کسی کی بات نے بہت تکلیف دی ہو؟ تب جنید جمشید نے کہا کہ ہاں، شروع کے دنوں کی بات ہے کہ تبلیغی جماعت میں بڑے بڑے حضرات تھے، اس جماعت میں بھی تھا۔ تب ایک صاحب نے کہا کہ یہ دن بھی آ گئے ہیں کہ گانے بجانے والے ہمیں اللہ کا پیغام دیں گے۔ ان کی اس بات سے میرا دل اتنا دکھا کہ میں اس مسجد کے کمرے میں جا کے روتا رہا اور پھر 2 نفل پڑھ کے دعا کی کہ یا اللہ، مجھ سے یہ پہچان چھین لے اور لوگ مجھے تیرے حوالے سے جانیں، میرا ذکر ہو تو تیرے حوالے سے ہو۔ اور پوری دنیا کے نیوز چینل پہ 4 دسمبر 2016 کو ان کے طیارہ حادثے کے بعد یہ خبر چلتی رہی۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں کہ مذہبی اسکالر جنید جمشید بھی اپنی اہلیہ کے ساتھ جہاز کے حادثے میں جاں بحق ہو گئے۔ اور جب ٹی وی پہ ان کے جنازے کی فوٹیج دیکھی تو آگے نیوز چلتی رہی جس میں ان کے نام کے ساتھ لکھا تھا معروف نعت خواں اور مذہبی اسکالر جنید جمشید۔ انہوں نے اللہ کے لیے سب کچھ قربان کر دیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے بھی ان کی ہر خواہش پوری کی اور انہیں سرخرو کر دیا۔ جنید جمشید کی قبر پہ کام کرنے والے گورکن کا کہنا ہے کہ آج بھی ان کی قبر سے بہت خوشبو آتی ہے۔ جب ہم نے یہ قبر کھودی تو اس کے اندر سے بہت خوشبو آ رہی تھی۔ جی سر۔ تو اب بھی کیا ایسا ہی ہے؟ اب یہاں سے آتی ہے خوشبو؟ الحمدللہ، کبھی آتا کبھی نہیں آتا، اس کا کوئی آتا پتہ نہیں ہوتا، کبھی 2 دن بھی رہ جاتا، کبھی 1 دن بھی رہ جاتا، ابھی بھی آتا ہے۔ اللہ نے ان کی قربانی قبول کی اور زندگی میں اور مرنے کے بعد بھی عزت سے نواز دیا۔ امید کرتی ہوں آج کے ٹاپک سے آپ کو کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں، اور میں ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔